बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ये फरवाज एनवी न्यूज़, मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो। अली अमीन गंडापुर जो कल रियासत पर थू थू कर रहा था, उसके हवाले से बहुत बड़े फैसले हो चुके हैं। अब अली अमीन गंडापुर सीएम हाउस से निकलने के बाद जेल जाएंगे या कहीं और, या फिर अली अमीन गंडापुर को इमरान खान तब्दील करने जा रहे हैं। इससे मुतालिक इंतहाई अहम और सनसनीखेज हकायक आपकी खिदमत में पेश करूंगा। और उसके अलावा इमरान खान ने मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट पर निहत्ते अवाम पर गोलियां चलाने का इल्जाम आयद किया है। इमरान खान ने साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा और इसके अलावा वजीर दाखिला मोहसिन नकवी को भी आड़े हाथों लिया है। और उसके अलावा उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से जनरल आसिम मुनीर को जो तीसरा खत लिखने का फैसला किया है, उस खत के लिखने के बुनियादी तौर पर मकसद क्या है और इमरान खान उससे क्या हासिल करना चाहते हैं, इस पर भी हम बात करेंगे। और बात करेंगे कि आला अदलिया के 9 जजेस के पास अब सिर्फ 2 रास्ते बच गए हैं। अब इन दोनों रास्तों में से वो अब अव्वल तो ये देखना है हमने कि वो दोनों रास्ते कौन से हैं, और फिर ये हमने देखना है कि आने वाले 24 घंटों में कौन से जजेस कौन सा रास्ता अख्तियार करेंगे। इसके अलावा इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने एक बहुत बड़ा ऑर्डर सुना दिया है, यानी एक बहुत बड़ा फैसला सुना दिया है। और वो फैसला इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस पर किस तरह गिरा गुजरा है, उस पर भी बात करेंगे। और फिर सुप्रीम कोर्ट में 6 जजेस की एलिवेशन के बाद चारों जो हाई कोर्ट्स है उनमें कौन सी तब्दीली रोनमा होगी, इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इमरान खान के हवाले से। लेकिन इससे पहले आपसे छोटी सी गुजारिश कि अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि बर वक्त आप तक मेरे व्लॉग्स पहुंचे। तो छोटी सी गुजारिश आपसे और करनी है कि मेरे व्लॉग्स को अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में शेयर करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। अच्छा करें बुरा करें, लेकिन जो भी करें तमीज और इखलाक के दायरे में रहकर करें। जिस तरह कुछ दोस्त बहुत गलत लिखने की कोशिश कर रहे हैं, तो उनकी भी मेहरबानी जो वो लिख रहे हैं। तो आपका एहसान होगा कि आप जो भी कमेंट करना चाहें आप करें, अपनी आरा दें ताकि मैं अपने प्रोग्राम को बेहतर कर सकूं। नाज़रीन, आपको पता है कि इस वक्त इमरान खान को तकरीबन 1.5 साल से ऊपर हो गया है, लाठी जेल में बंद है। एक शख्स जो हुजूम में रहता था और एक शख्स जो एक वीवीआईपी और एक लग्जरी लाइफ गुजार रहा था, लेकिन 1.5 साल से जिस तरह वो जेल में है, वो तो खैर आपको भी पता है। ऐसी जेल मुझे आज भिजवा दे, मैं कल का भी इंतजार नहीं करूंगा। लेकिन इमरान खान शदीद ज़हनी दबाव का शिकार है, मैं आपको मुतवातिर कह रहा हूं। लेकिन अब उनका डिप्रेशन से सीवियर शक्ल अख्तियार करता जा रहा है। और उन्होंने गुज़िश्ता रोज सहाफियों से भी बातचीत की, वकला से भी बातचीत की, इस हवाले से ट्वीट भी किया। उसके अलावा इमरान खान की बहन अलीमा खान ने भी मीडिया से बातचीत की और उसमें भी उन्होंने वही इल्जामात दोहराए जो इमरान खान ने आयद किए हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि इमरान खान की बातें कुछ हैं और पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर की मामला कुछ और हैं। बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से हमारा राब्ता हुआ था और वो राब्ता जारी रहना चाहिए था, लेकिन अफसोस कि वो राब्ता जारी न रह सका और पसे पर्दा मुज़ाकरात जारी रहने चाहिए थे। उसके अलावा उन्होंने ये भी कहा है कि मुज़ाकरात जारी रहने से सियासी मामला आसानी से हल हो सकते थे। लेकिन इमरान खान 2 कदम आगे चले गए हैं और इंतहाई खतरनाक पोजीशन उन्होंने ले ली है। जिस तरह मैंने आपसे कहा कि उन्होंने संगीन इल्जाम आयद किए हैं। उन्होंने कहा है कि आर्मी चीफ को 2 खत इसलिए भेजे कि जो भी जमहूरी रास्ते थे वो सब खत्म कर दिए गए। पार्लियामेंट फंक्शनल नहीं है, ये फ्रॉड पार्लियामेंट है और वजीर आजम, सदर और वुज़रा जाली हैं। पार्लियामेंट से कोई उम्मीद नहीं, मुझे कोई उम्मीद नहीं थी कि हुकूमत के साथ बातचीत कामयाब होगी। तो नाज़रीन, कल तक इसी जाली हुकूमत से बातचीत करने के लिए इसी इमरान खान ने मुज़ाकराती कमेटी बनाई। वो मुज़ाकराती कमेटी हुकूमत के साथ बैठी, हुकूमती कमेटी के साथ बैठी, हुकूमती वुज़रा के साथ बैठी। यही पीटीआई के अरकान पार्लियामेंट उसी जाली पार्लियामान में बैठते हैं और उसी डमी हुकूमत के साथ बैठते हैं और उसी डमी जो है वो प्राइम मिनिस्टर को मिस्टर प्राइम मिनिस्टर भी कहते हैं।
تو خیر ان کے پولو فیل میں بہت زیادہ تضاد ہوتا ہے. تو بہرحال عمران خان اس سے پہلے جو براہ راست چیف آف آرمی اسٹاف سے مخاطب تھے، انہوں نے ایک دم سے یو ٹرن لیا ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ میں ڈی جی آئی ایس پی آر کو کہنا چاہتا ہوں کہ فوج کی ساکھ مکمل طور پر تباہ ہو رہی ہے. او بھائی، ڈی جی آئی ایس پی آر کون ہوتے ہیں؟ آپ کو کہنا ہے تو یا تو سیدھا چیف آف آرمی اسٹاف سے کہیں، یا آپ کم سے کم کہنا چاہتے ہیں تو کم سے کم ڈی جی آئی ایس آئی کو تو کہیں. ڈی جی آئی ایس پی آر تو پریس سیکریٹری ہے یار. آپ وزیر اعظم رہے ہیں، آپ کو اتنی تو سینس ہونی چاہیے. آپ کہتے تو یہ ہیں کہ ہم سیاست میں مداخلت نہیں کرتے، مگر بچہ بچہ واقف ہے کہ ملک کا نظام آرمی چیف ہی چلا رہا ہے. ملک پر محسن نقوی جیسے ٹاؤٹس مسلط کر دیے گئے ہیں جس نے کبھی کونسلر کا انتخاب بھی نہیں لڑا، مگر اب وہ کرکٹ سے لے کر خارجی اور داخلی معاملات پر ہر چیز کا کرتا دھرتا بنا ہوا ہے. اب آگے قاضی فائز کو آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے اور چیف الیکشن کمشنر کو وہ کہہ رہے ہیں کہ 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے سپریم کورٹ کی خود مختاری کا جنازہ نکال دیا گیا. قاضی فائز عیسیٰ تاریخ کے جانبدار اور بے شرم ترین چیف جسٹس تھے جن کا کردار جسٹس منیر سے بھی زیادہ گھناؤنا تھا. ان کے دور میں جمہوریت پر شبخون مارا گیا، انسانی حقوق بری طرح پامال ہوئے، مگر انہوں نے بجائے کوئی ایکسٹینشن لینے کے ہر غیر قانونی اقدام کی سہولت کاری کی. چیف الیکشن کمشنر اور قاضی فائز عیسیٰ اس سب میں اسٹیبلشمنٹ کے سہولت کار بنے رہے. ان دونوں چہروں نے اپنے عہدوں اور عوام سے غداری کی. اس سب کے نتیجے میں جعلی ایم این ایز، جعلی پارلیمان، جعلی وزیر اعظم، جعلی صدر کا وجود عمل میں آیا. جعلی ایم این ایز، جعلی پارلیمان، جعلی ایم این ایز، سمجھ گئے نا آپ؟ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کی حکومت بھی جعلی پارلیمان اراکین پارلیمنٹ سے بھری ہوئی ہے. اس کا مطلب یہ کہ پی ٹی آئی کے جو سینٹ میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یا جو قومی اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں، جو دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم حقیقی منتخب نمائندے ہیں اور حکومت فارم 47 کی ہے، تو اس کا مطلب پھر وہ بھی جعلی ہیں. اب اچھا جی، آگے فرما رہے ہیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کا کام اب آئینی بینچ سے لیا جا رہا ہے، اس آئینی بینچ سے جو اس وقت عمران خان کے متعدد معاملات کا جائزہ لے رہا ہے اور ان کے کیسز کو دیکھ رہا ہے. اب جو بھیانک ترین الزام انہوں نے لگایا وہ یہ ہے کہ ہم نے 9 مئی اور 26 نومبر پر کمیشن کا مطالبہ اس لیے کیا تھا کیونکہ ہمیں معلوم تھا کہ مذاکرات صرف ایک ڈرامہ ہے. 26 نومبر کو اسٹیبلشمنٹ نے گولیاں چلوا کر نہتے عوام کا قتل کیا. ملٹری اسٹیبلشمنٹ نے 26 نومبر کو گولیاں چلوا کر نہتے عوام کا قتل عام کیا. مزید آپ خود سمجھ جائیں. پھر وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کہہ رہے ہیں کہ آپ کوئی بھی سروے کروا کر دیکھ لیں، آپ کو معلوم ہو جائے گا کہ عوام اور فوج کے درمیان خلیج کس حد تک بڑھ چکی ہے. جس طرح میں نے انٹرو میں آپ سے کہا تھا کہ عمران خان تیسرا خط آرمی چیف کو کیوں لکھنا چاہ رہے ہیں، عمران خان کی توجہ اس طرف کیسے اچانک مبذول ہو گئی ہے کہ اپنے پچھلے سابقہ تمام بیانیے پسے پشت ڈال کر اور اس طرح کی زبان استعمال کرنے پر مجبور ہو گیا ہے. تو اس کی جو بنیادی وجہ سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس وقت عمران خان چاہ رہے ہیں کہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ میں اور عوام کے درمیان فاصلے بڑھیں، اور ان فاصلوں کو بڑھانے کے لیے یہ لازمی ہے کہ عمران خان بار بار خط لکھیں اور بار بار کھلا خط لکھیں اور بار بار اس کھلے خط میں عوام اور فوج کے درمیان بڑھتے ہوئے فاصلوں کا ذکر کریں، جو نہیں بھی ہوں تو بھی نظر آنے چاہیے. اور یہ عمران خان کی گائیڈ لائن ہے یا پالیسی ہے جو پی ٹی آئی کے یوٹیوبرز ہیں یا جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا کے ڈیجیٹل ٹیررسٹ ہیں ان تک پہنچے اور وہ پھر اس کو ہوا دیں تاکہ عوام اور فوج کو دور کیا جا سکے یا ان کے درمیان کوئی دوری پیدا کی جا سکے. تو ناظرین، اس سے پہلے کہ میں آپ کو بتاؤں کہ علی امین گنڈا پور جو کل تک ریاست پر تھو کر رہا تھا اور کل جو چیف آف آرمی اسٹاف کو کہہ رہا تھا کہ ہمارے پیسوں سے بندوق لے کر آپ ہمیں ہی قتل کرتے ہو، اور اس کے بعد انہوں نے پھر دھمکی دی، اس کی طرف میں آپ کو بتا دوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس نے سپریم کورٹ میں ایلیویٹ ہونے کے بعد حلف اٹھانے سے پہلے بہت بڑا کام کر دیا ہے. جی ناظرین، انہوں نے جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس طارق محمود جہانگیری، جسٹس بابر ستار اور جسٹس سردار اعجاز اسحاق اور جسٹس سمن رفت کی طرف سے داخل کی جانے والی جو ریپرزنٹیشن تھی
उसका उन्होंने उसके हवाले से फैसला सुना दिया और उन्होंने उस रिप्रेजेंटेशन को मुस्तरद कर दिया है और सीनियरिटी लिस्ट बरकरार रखने का फैसला सुनाया है। और ये भी उन्होंने कहा कि जस्टिस सरफराज डोगर सीनियर पियोनी जज रहेंगे और उन्होंने 2015 में हलफ लिया था और ट्रांसफर होकर आने वाले जजेस को नए हलफ की जरूरत नहीं है। तो इसका मतलब यह है कि मैंने आपसे जिस तरह कहा ना कि आला अदलिया के 9 जजेस के पास अब सिर्फ 2 ही रास्ते बच गए हैं। वो 2 रास्ते क्या हैं वो मैं आपको बताता हूं, बल्कि इससे पहले मैं आपको बता दूं कि इन जज साहबान के जो हाई कोर्ट से जो एलिवेट हुए सुप्रीम कोर्ट में, उसके बाद हाई कोर्ट की पोजीशन क्या होगी, जरा मैं वो आपको बता दूं पहले। तो जनाब इस वक्त ये है कि लाहौर हाई कोर्ट से इस्लामाबाद हाई कोर्ट से पहले आते हैं, तो वहां इस वक्त जो एक्टिंग चीफ जस्टिस आज बनेंगे वो सरदार सरफराज डोगर होंगे और उनके बाद जो 3 जजेस का पैनल जाएगा चीफ जस्टिस के लिए, उनमें सरदार सरफराज डोगर, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी शामिल होंगे। अब आप अंदाजा कर लें कि इनमें से चीफ जस्टिस कौन मुंतखब होगा। इसके अलावा पेशावर हाई कोर्ट से जो एक्टिंग चीफ जस्टिस हैं वो एजाज अनवर साहब होंगे, एक्टिंग चीफ जस्टिस, और जस्टिस अतीक शाह, और उसके बाद जो पैनल भेजा जाएगा चीफ जस्टिस के लिए उनमें एजाज अनवर साहब भी शामिल होंगे और जस्टिस अतीक शाह साहब शामिल होंगे और जस्टिस अरशद अली साहब भी शामिल होंगे। इसी तरह बलूचिस्तान हाईकोर्ट का अगर हम जिक्र करें तो बलूचिस्तान हाईकोर्ट में इस वक्त आज जो एक्टिंग चीफ जस्टिस बनेंगे वो एजाज सवाती साहब होंगे और उसके बाद जो पैनल जाएगा उसमें जनाब एजाज सवाती साहब और जस्टिस कामरान मुल्ला खेल साहब और जस्टिस जहीरुद्दीन काकड़ साहब का नाम शामिल होगा। इसी तरह अगर हम सिंध हाई कोर्ट की बात करें तो आज वहां पर एक्टिंग चीफ जस्टिस के लिए जुनैद गफ्फार साहब हलफ ले सकते हैं। तो वहां पर जो 3 का पैनल जाएगा 3 सीनियर जजेस का चीफ जस्टिस के हवाले से, तो उनमें जस्टिस जुनैद गफ्फार साहब और जस्टिस जफर राजपूत साहब और जस्टिस इकबाल कल्होड़ो साहब का नाम शामिल होगा। तो इसी तरह जो क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का मामला डिफर हो गया है नेक्स्ट मीटिंग के लिए, उसकी वजूहात अलग हैं, लेकिन यहाँ पर जिस तरह मैंने आपसे बात की कि इनके जो है वो सुप्रीम कोर्ट में एलिवेशन के बाद सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल पर भी फर्क पड़ेगा और यही वो फर्क का मामला था कि जिसकी वजह से बार बार ये टांगे जो है वो रोड़े अटकाए जा रहे थे कि जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास न हो, क्योंकि अब जो जजेस आए हैं इनमें से भी कुछ लोग जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में शामिल होंगे। तो जिस तरह मैंने आपसे बात की 2 जजेस के हवाले से और 9 जजेस के हवाले से आला अदलिया के, तो उनका हशर क्या होगा। तो जिस तरह मैंने आपसे कहा कि अपना सुप्रीम कोर्ट के 4 जजेस हैं, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस आयशा मलिक, जस्टिस अतहर मिनुल्लाह, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस हैं, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी, जस्टिस बाबर सत्तार, जस्टिस सरदार एजाज इसाक और जस्टिस सुमन रिफत साहिबा। तो गुज़िश्ता रोज जो आपने बिहेवियर या जो सख्ती आपने देखी हुकूमत के रवैये में कि जुडिशियल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास हर सूरत में या किसी भी दबाव को कबूल किए बगैर जारी रखा, इसके बावजूद कि जुडिशियल कमीशन के जो अरकान थे वो वहां से जो है वो उन्होंने बायकॉट किया, लेकिन इसके बावजूद भी जो कमीशन का इजलास मीटिंग थी वो जारी रखने पर वोटिंग के बाद मेजॉरिटी में यह फैसला हुआ कि मीटिंग को जारी रखा जाना चाहिए, जिसके नतीजे में 6 जजेस की एलिवेशन का मामला सामने आया। तो अब 26वीं आईनी तरमीम अपनी जगह पर पूरे वजूद के साथ मौजूद है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रिप्रेजेंटेशन मुस्तरद हो चुकी, अब अपील में जाएं या इंट्रा कोर्ट अपील में जाएं वो उन साहबान का मसला है। जस्टिस सरफराज डोगर सुप्रीम कोर्ट में नहीं आए, अलबत्ता चीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस बनेंगे और इन साहबान की मुतालबे के पेश नजर अब वो चीफ जस्टिस का नए सिरे से हलफ भी लेंगे। तो इस हवाले से एक तो ये रास्ता हो गया इनका बंद। अब इनके पास सिर्फ एक ये रास्ता है कि इस पूरे सिस्टम को वो कबूल कर लें, 26वीं आईनी तरमीम को कबूल करें, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच को कबूल करें, जस्टिस सरफराज डोगर को कबूल करें, सुप्रीम कोर्ट में जो नए जजेस आ रहे हैं उनको कबूल करें, यानी पूरे आइन को कबूल करते हुए आईनी दायरे अख्तियार में रहकर शराफत से काम करना पड़ेगा। बदसूरत दीगर उनके पास जो दूसरा रास्ता बचता है, अगर वो इन जजेस के मातहत काम नहीं कर सकते या इनके साथ काम नहीं कर सकते तो फिर इनके पास एक रास्ता है कि वो मुस्ताफी हो जाएं।
اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے 24 گھنٹوں میں یہ ججز یا تو مستعفی ہوں گے یا پھر اس نئے سسٹم یا پھر 26ویں آئینی ترمیم کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں گے اور گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں گے اور اس سسٹم میں رہ کر آگے چلنے کی کوشش کا فیصلہ کریں گے یا پھر استعفیٰ کا راستہ ان کے پاس ہے۔ جس طرح ناظرین میں نے آپ سے بات کی کہ علی امین گنڈاپور سی ایم ہاؤس سے جیل جائیں گے یا کہیں اور جائیں گے تو کہاں جائیں گے، یہ فیصلہ کیا تو کس نے کیا اور کس نے کیا تو کیوں کیا اور کہاں کیا، یہ وہ سوال ہیں جو بہت سارے معاملات ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ سوابی کے پی ٹی آئی کے ناکام ترین جلسے نے پی ٹی آئی کے چہرے کو بے نقاب کر دیا ہے۔ میں حیران تو آج اس وقت ہوا جب عمران خان کا ٹویٹ پڑھ رہا تھا جس میں وہ کہہ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا، پنجاب، سندھ، بلوچستان میں جس طریقے سے عوام کا جو ہے وہ ہجوم نکلا، جم غفیر ایک نکلا، ایک سمندر ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر نکلا، میں ان سب کا دل سے مشکور ہوں۔ اور خان صاحب تھوڑا سا آئینہ بھی دیکھ لیا کرو، کچھ حقیقتیں جان بھی لیا کرو۔ سوابی میں آپ کے پارٹی کی انٹرنل پولیٹکس نے آپ کا خیبر پختونخوا میں آپ کی سیاست کا، آپ کی پی ٹی آئی کی پولیٹکس کا جنازہ نکال کے رکھ دیا ہے۔ باقی جو کسر رہتی تھی وہ آپ کے پارٹی کے رہنماؤں نے اسٹیج پر ایک دوسرے کو گالم گلوچ کر کے پوری کی۔ تو اس کے علاوہ وہیں پر چیف منسٹر خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور نے خطاب کیا اور خطاب کر کے انہوں نے جو بات کی وہ اپنے آپ میں بہت خطرناک تھی۔ انہوں نے تھوک کی بات کی، تھوکتے ہیں ہم اس ریاست پر، تھوکتے ہیں ہم جہاں جہاں پر آپ سمجھ جائیں۔ تو تھوک کرنے والے چیف منسٹر کو اس سسٹم میں کیسے برداشت کیا جا سکتا ہے، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور کو چھوڑ دیا جاتا ہے، حتیٰ کہ اس نے اتنی بڑی بات کی، اس کے علاوہ انہوں نے چیف آف آرمی اسٹاف کو براہ راست دھمکی دی، کیا کہا ذرا یہ پہلے یہ ملاحظہ کر لیں۔ جن میں انسانیت رہا ہو ان کے لیے ہے تھو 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 تھو، مجبور نہ کرو، یہ رنگ بھی ہے انقلاب کا رنگ، خون کا رنگ، لیکن یاد رکھو بزدلو، جب ہم جب آگے بڑھیں گے اور ہم انقلاب کا نعرہ لگائیں گے اور ہم اپنے جھنڈے کا یہ والا رنگ تھامیں گے، خدا کی قسم تم برداشت نہیں کر لو گے۔ ہمارا لیڈر عمران خان کہتا ہے میں پاکستان کے لیے تیار ہوں، ہم بھی تیار ہیں، اگر تم بات چیت کے لیے تیار نہیں ہو تو یاد رکھو پھر جواب دینا ہمیں بھی آتا ہے۔ اگر تم ہمارے ہی ٹیکس کے پیسے کی تنخواہ والے کو، ہمارے ہی ٹیکس کے پیسے سے لیے ہوئے ہتھیار کو ہمارے اوپر استعمال کرو گے تو ہتھیار ہمارے پاس بھی ہے، میں سپہ سالار کو پیغام دیتا ہوں کہ پاکستان میں دہشت گردی ہے، میرے صوبے میں دہشت گردی ہے، دہشت گردی کی جنگ عوام کی حمایت کے بغیر کوئی فوج نہیں جیت سکتی۔ ہم نے یہ جنگ جیتنی ہے، ہمیں ایک ہونا پڑے گا۔ چھوڑ دو ان چوروں کا ساتھ، چھوڑ دو مینڈیٹ چوروں کا ساتھ، آؤ پاکستان کے لیے پاکستان کی عوام کی آواز سنو، ہماری آواز۔ اس کے بعد آپ خود بتائیں کہ کیا یہ ایسا کوئی معاملہ ہے کہ ان کے ساتھ کوئی رعایت کی جائے۔ علی امین گنڈاپور کے خطاب کے بعد، استاری کے بعد، علی امین گنڈاپور کی تھو کے بعد اور اس کے بعد بڑھتے ہوئے پریشر جس میں کہا گیا کہ اگر علی امین گنڈاپور جو ریاست پر تھوک رہا ہو اس کو اگر رعایت دے دیتے ہیں تو پھر منظور پشتین نے کون سا گناہ کیا ہے، تو پھر علی وزیر نے کون سا گناہ کیا ہے، تو پھر مارن بلوچ نے کون سا گناہ کیا ہے کہ ان پر شدید ترین سخت پابندیاں عائد ہیں اور ایک شخص سر عام ریاست پر تھوکتا ہے، چیف آف آرمی اسٹاف کو دھمکی دیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہمارے پیسوں سے آپ ہتھیار خرید کر اور ہمیں قتل کرتے ہو اور اس کے بعد بھی کچھ نہ ہو، تو پھر یہ افسوسناک معاملہ ہے۔ اس حوالے سے ایک بہت بڑی بیٹھک خیبر پختونخوا میں کور کمانڈرز ہاؤس میں ہوئی اور وہاں پر جو معاملہ ہوا وہ ریفر ہوا جی ایچ کیو میں اور پھر ایک میٹنگ وہاں پر ہوئی اور وہاں سے معاملہ پہنچا پرائم منسٹرز ہاؤس تک اور وہاں پر تفصیلاً اس چیز کا جائزہ لیا گیا، اس کا ٹرانسکرپٹ منگوایا گیا۔ جو اوریجنل ویڈیو تھی اس ویڈیو کے ایک زیر زبر کا
کے ساتھ اس کا پورا جو ہے وہ اس کو سنا گیا، اس کو انٹرپریٹ کیا گیا، اس کے بعد بہت بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وہ بڑا فیصلہ یہ ہے کہ یہ ہفتہ علی امین گنڈاپور کے لیے بہت بڑا ہے۔ علی امین گنڈاپور پر ویسے بھی عمران خان ناراض ہیں اور وہ انہیں تبدیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اب ان کی تبدیلی کے ساتھ ہی علی امین گنڈاپور سی ایم ہاؤس سے سیدھا جیل جانا چاہتے ہیں۔ یہ فیصلے سارے ہو چکے ہیں، اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا علی امین گنڈاپور ان تمام باتوں کے باوجود یہ ہفتہ نکال لیتے ہیں یا نہیں نکال لیتے۔ جاتے جاتے میں آپ کو اتنا بھی بتا دوں کہ جنرل فیض حمید کو سزا سنائے جانے کا وقت بھی آیا چاہتا ہے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔